दोस्तों, मुगल आजम मधुबाला और दिलीप कुमार की एक ऐसी सुप्रीम क्लासिक फिल्म है जिसके साथ हिंदुस्तानी सिनेमा के कई तारीखी वाकयात वाबस्ता हैं। के आसिफ के दिल में मुगल आजम बनाने की ख्वाहिश 1945 से पनप रही थी, मगर बेपनाह तैयारियों के बाद 1952 में इस फिल्म को बनाने का आगाज हुआ। कई बार सरमाए की कमी और महंगे सेटों की तैयारी की वजह से फिल्म की शूटिंग रोकना पड़ी। 1960 में जब ये फिल्म रिलीज हुई तो इसकी कामयाबी ने एक और तरह की तारीख मुरतब की। मुगल आजम वो वाहिद फिल्म है जिसे देखने के लिए इंडियन गवर्नमेंट ने खसूसी तौर पर पाकिस्तान के शहरियों को एक दिन का वीज़ा जारी किया था। दरअसल मुगल आजम के आसिफ का एक ऐसा ख्वाब था जिसे वो कई साल तक अपनी आंखों में लिए फिरता रहा। आज की यात्रा में हम आपसे इस तारीखी फिल्म से जुड़े दो ऐसे वाकयात शेयर करेंगे जिनका ताल्लुक दिलीप कुमार और मधुबाला की उस अफसानवी मोहब्बत से है जिसकी कसक आज भी लाखों लोग महसूस करते हैं। पहली बात यह कि जब मुगल आजम के खदोखाल के आसिफ के जहन में भी मुकम्मल नहीं थे, उस वक्त वो दिलीप कुमार को शहजादा सलीम के किरदार के लिए मौजू ख्याल नहीं करते थे। दूसरी बात यह कि मुगल आजम के वो रोमांटिक सीन जिन्हें देखकर लाखों दिलों की धड़कनें बेतरतीब हो जाया करती थीं, उन्हें फिल्माते हुए दिलीप कुमार और मधुबाला की बातचीत तक बंद थी। दिलीप कुमार अपनी बायोग्राफी में लिखते हैं, मेरे फिल्मी कैरियर के आगाज में एक बार के आसिफ मेरे पास आया और उसने कहा, मैं तुम्हारी हर बात पसंद करता हूं, लेकिन तुम इस कदर नो उम्र हो कि शहजादा सलीम का किरदार अदा नहीं कर सकते। उसने कहा कि तुम एक शहजादे के शाही रोब दाब और खदोखाल के हामिल हो, लेकिन मैं किसी कदर बड़ी उम्र का अदाकार चाहता हूं। उसने कहा कि वो मुस्तकबिल में एक ऐसी फिल्म बनाएगा जो शहजादा सलीम और अनारकली की मोहब्बत की दास्तान के हवाले से होगी और वो मुझे रोमानवी शहजादे का रोल देगा। लिहाजा बरसों बाद जब वो मुगल आजम की तजवीज़ के साथ मुझसे मिला, मैं उस वक्त फिल्मी दुनिया में एक नाम पैदा कर चुका था और एक स्टार बन चुका था। वो मुझसे मिलने आया तो उसकी आंखों में चमक ज्यादा थी। थोड़ी देर इधर उधर की बातें करने के बाद उसने हमारी पहली मुलाकात की याद दहानी कराते हुए मुझे वो वादा याद कराया जो उसने अपने आप से किया था। मुझे भी ये सब कुछ याद था। मैं शहजादा सलीम का किरदार अदा करने के हवाले से कुछ परेशान था क्योंकि मुझे शहजादा सलीम की ज़ाती खुसूसियात के मुताला के हवाले से बहुत कम मवाद दस्तयाब था। ये ज़रूरी था कि मैं किरदार के साथ एक ज़हनी बंधन कायम करता और जब मैंने ये किरदार अदा करने की हामी भरी, मैं उसी वक्त से जानता था कि मुझे दस्तयाब मवाद से तहकीक और दरियाफ्त का सफ़र तन्हे तन्हा ही अंजाम देना है। दोस्तों, दिलीप कुमार साहब ने अपनी बायोग्राफी में फिल्मी दुनिया के मुतल्लिक एक बहुत ही अहम बात कही है। वो ये, हमारी दुनिया जो नकली कहकहों और आंसुओं की दुनिया है, बतौर अदाकार हम अक्सर जिस्मानी कुर्बत में एक दूसरे के लिए शदीद एहसासात का इजहार करते हैं। हम कभी कभार उस लकीर को भी नज़रअंदाज कर देते हैं जो हकीकी और गैर हकीकी को जुदा करती है। इसी हैरानकुन बात के साथ जब हम मुगल आजम में मधुबाला और दिलीप कुमार की रोमानवी अदाकारी को देखते हैं
تو حیرت ہوتی ہے کہ دو اداکار جو ایک دوسرے سے بات کرنا بھی نہیں چاہتے تھے لیکن ایک دوسرے پر مر مٹنے کی اداکاری کر رہے تھے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ مغل اعظم کی شوٹنگ کے آغاز میں دلیپ کمار اور مدھو بالا کا عشق عروج پر تھا، لیکن فلم کی شوٹنگ کے اختتام تک دونوں کے راستے الگ ہو چکے تھے۔ دلیپ کمار اپنی بایوگرافی میں لکھتے ہیں، مدھو بالا میں ایسی تمام خصوصیات پائی جاتی تھیں جو میں اس دور میں اور اس عمر میں ایک عورت میں دیکھنا چاہتا تھا۔ ہمارے کام کے تعلقات گرم جوشی کے حامل تھے، وہ مجھے میرے شرمیلے پن سے باہر نکال سکتی تھی۔ اس نے میرے اندر وہ خلا پر کر دیا تھا جو پر ہونے کے لیے چیخو پکار کر رہا تھا۔ مغل اعظم میں ہمارے پیار کا اعلان سنسنی خیز تھا۔ یہ 1950 کی دہائی کا آغاز تھا اور یہ خبر واقعی سنسنی خیز تھی کیونکہ ہماری جذباتی وابستگی کی خبریں گردش کر رہی تھیں۔ در حقیقت کہ آصف کی خوشی اس تشہیر کی وجہ سے دیدنی تھی کہ آصف میرے لیے مدھو بالا کے احساسات سے آشنا تھا۔ وہ میری اس فطرت سے بھی آشنا تھا کہ میں ایسا آدمی ہوں جو اپنے ذاتی اور پیشہ ورانہ معاملات میں جلد بازی نہیں کرتا۔ کہ آصف نے مدھو بالا کو مشورہ دیا کہ ایک باعزت اور بااصول پٹھان کو رام کرنے کے لیے اسے جسمانی قربت میں گھسیٹا جائے۔ میں محسوس کرتا ہوں اس نے وہ کچھ کیا جو ایک خود غرض ہدایت کار اپنے ذاتی مفاد کی خاطر کرتا ہے۔ میں نے یہ بھی محسوس کیا کہ آصف اس وقت بڑی سنجیدگی کے ساتھ صورتحال کو سنبھالا دینے کی کوشش کر رہا تھا جب ہمارے تعلقات خراب ہو چکے تھے۔ مدھو بالا کے باپ کا شکریہ جس نے ایک مجوزہ شادی کو ایک کاروباری قسمت آزمائی بنانے کی کوشش کی۔ نتیجہ یہ تھا کہ مغل اعظم کی نصف پروڈکشن تک ہم ایک دوسرے سے بات بھی نہیں کر رہے تھے۔ مغل اعظم کا وہ رومانٹک سین جس میں میرے ہاتھ میں ایک پر ہوتا ہے اور اس رومانٹک سین نے لاکھوں تصورات کو آگ لگا دی تھی، اس وقت فلمایا گیا جب ہم ایک دوسرے سے سلام دعا بھی ترک کر چکے تھے۔ یہ فلم کی تاریخ کا انوکھا واقعہ تھا اور دونوں اداکار خراج تحسین کے مستحق تھے جنہوں نے اپنے ذاتی اختلافات کو بالائے طاق رکھتے ہوئے ہدایت کار کی ڈیمانڈ کے عین مطابق فلمی مناظر کی عکس بندی بخوبی کرا دی تھی۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی یاترا۔ اگر آپ کو ہماری یہ یاترا پسند آئے تو اپنے دوستوں سے بھی شیئر کیجیے اور ہمارا چینل بھی ضرور سبسکرائب کیجیے۔